बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अपने ख़िलाफ़ दायर करदा जो दहशतगर्दी के मुकदमात हैं वो चैलेंज किए थे। मैंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मैडम समन रिफ़त साहिबा की अदालत में आज मुकर्रर थे और फाजिल अदालत ने जो है पुलिस और FIA की जुज़वी रिपोर्टें यहाँ पे प्रेजेंट हुई है और अब जो है चंद दिनों में ये केस दोबारा टेकअप किया जाएगा। आजकल दहशतगर्दी की अदालतों में दहशतगर्द नहीं पाए जाते हैं, हम पाए जाते हैं, क्योंकि दहशतगर्द जो हैं वो खुलेआम फिर रहे हैं, दहशतगर्दियाँ कर रहे हैं और जिनको पकड़ना था उनको छोड़ के ये सारे रियासती इदारे जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, लीडर्स, हमायदीन, ख़वातीन इनके पीछे लगे हैं। आप देख रहे हैं आज भी हमारे कम व बेश कोई 1000 से ज़्यादा वर्कर्स के केसेस जो हैं वो ATC 1 में लगे हुए हैं और ज़ुल्म की हद ये कर देते हैं कि एक केस में जो वर्कर एक थाने में मिसाल के तौर पे संजानी थाने के FIR में गिरफ़्तार हैं तो उसी रोज़ उनको सुंबल थाने के FIR में मुलव्वस करने के लिए दरख्वास्त दे देते हैं अदालत को कि जी अब वहाँ पे इनकी शनाख्त परेड करानी है। शनाख्त परेड के नाम पे AC या मजिस्ट्रेट जो हैं वो 15-20 दिन की तारीख दे देता है। फिर जब वहाँ से ये प्रोसेस मुकम्मल होता है और ज़मानत होती है तो फिर दरख्वास्त देते हैं कि अब जी कोई SAR के थाने में उनकी शनाख्त परेड करानी है। तो यही काम इन्होंने रेस्क्यू 1122 के एहलकारों के साथ किया। अपनी गाड़ी पे पुलिस ने गोलियां मार दी और कहा जी कि ये भागना चाहते थे। सरकारी मुलाजिमीन हैं और आए थे फर्स्ट एड देने के लिए ज़ख्मियों को, ये कहाँ भागते? अक्ल मानती है ये कि ये पुलिस पे हमलावर होते और फिर पुलिस जो है हमेशा मोजज़ाना तौर पे बच जाती है। गाड़ी को गोलियां लग गई तो लिहाजा इस्लामाबाद पुलिस की ये जो करतूत हैं, ये जो हथकंडे हैं, ये इंसानियत के ख़िलाफ़ हैं और ये लोग छूट तो जाएंगे लेकिन जो तज़लील हो रही है ये 2-2, 3-3 माह अपने बच्चों से दूर 1122 के जो अलकार हैं वो बेचारे अभी तक अपने वर्दियों में हैं। तो हवालातों में एक थाने से दूसरे थाने इनके साथ क्या कुछ न हुआ होगा। फिर हमारे MPs जो हैं जिनकी बेलें हो गई उनको भी फिर नए मुकदमे में मुलव्वस कर दिया, अनवर ज़ैब खान को, मलक लियाकत को और दीगरान को। ये सब आप देख रहे हैं ममलकत खुदादाद पाकिस्तान में हो रहा है। आईनी तरमीम के बाद हमारे मायानाज़ कबूतरबाज तो चले गए इंग्लैंड और जब काजी फ़ाइज़ ईसा चीफ जस्टिस बने तो वो तशरीफ़ ले आए। ये इत्तेफाक नहीं हो सकता है और जो ही फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं उसका बोरिया बिस्तर गोल हुआ तो हज़रत भी फ़ाइज़ ईसा के साथ ही रवाना हो गए। इसका मतलब ये है कि नवाज़ शरीफ का मौजूदा अब अदालती निज़ाम पे एतमाद नहीं रहा, जो एतमाद उनका काजी फ़ाइज़ ईसा की सुप्रीम कोर्ट पे था। और ये खुशाइंद है कि नए चीफ जस्टिस साहब ने जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो केसेस के बेंचेस की कमेटी में सीनियरिटी के असूल को मलूद ख़ातिर रखा है। ये तासुर कतई गलत हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हैं वो नए चीफ जस्टिस साहब के मुखालिफ हैं। कोई हमारा इख्तलाफ ज़ाती और न कभी हमने उनके फ़ैसलों में अनाद या तासुब देखा है, ख़ुसूसन PTI के फ़ैसलों के हवाले से। ये उम्मीद हमारी ज़रूर है कि उनके पेशरों के दौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ सुप्रीम कोर्ट में सौतेली माँ का बर्ताव रवा रखा गया, बल्कि काजी फ़ाइज़ ईसा का बेंच जो था या वो उसकी ज़ात वो एक प्रोसिक्यूटर का किरदार अदा कर रही थी। हमसे निशान छीनना हो या बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी का केस था या अगवा बराए बयान जो थे या उम्मीदवारों से जो छीना जब्ती होती थी कागजात की, ये सारे केसेस उनकी अदालत में लगे थे। हमारे वकला की तौहीन करते थे, तज़हीक करते थे और ख़ान के वो ज़ाती दुश्मन बने हुए थे। किसी अखलाकियात और इंसाफ के किसी मुरव्वज असूल के तहत वो किसी ऐसे केस में बैठ ही नहीं सकते थे जो ख़ान से रिलेटेड हो या PTI से रिलेटेड हो। सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने जस्टिस गुलजार की सरबराही में फ़ैसला दिया था कि काजी फ़ाइज़ ईसा ऐसे किसी बेंच का हिस्सा नहीं बनेगा, लेकिन काजी फ़ाइज़ ईसा
کو نہ سپریم کورٹ کا احترام ملوذ خاطر تھا، نہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کا وہ، اور ابھی 8 ممبر بینچ جو لارجر بینچ ہے اس کے فیصلے کی تصدیق انہوں نے کس طرح کی ہے؟ لہذا ایک نفسیاتی بیمار تھا، اور وہ جب گیا ہے تو اس کے اہل خانہ، بچوں اور ان کی جو ٹرالنگ ہوئی ہے، میں ہمیشہ ٹرالنگ کا مخالف رہا ہوں، لیکن اس کی ٹرالنگ پہ یا اس کے ساتھ جو رویہ برتا گیا ہے اس پہ مجھے دلی سکون ہوا ہے۔ تمام مناصب پہ بیٹھنے والے لوگ یہ سن لیں کہ ایک دن آپ لوگوں نے یہ روز بھی دیکھنا ہے جب پبلک میں آپ نے جانا ہے اور پبلک نے آپ کو آپ کے کردار کا آئینہ دکھانا ہے۔ لہٰذا ایسے لوگ جو ہیں وہ ایسے ہی رویے کے حقدار ہیں، ان کی پبلک میں ہر جگہ پہ ان کو آئینہ دکھانا چاہیے تاکہ یہ لوگ جب مناصب پہ ہو تو ظلم نہ کریں، ان کو نظر آئے کہ اور لوگوں کے ساتھ بھی ریٹائرمنٹ کے بعد کیا ہوا تھا۔ قاضی فائز عیسیٰ کے میں نے پی ایم ایل این کیا تھا، تارڑ صاحب کے خلاف کچھ لوگوں نے اس کی ٹرولنگ کی تھی، میں نے اس کی مذمت کی تھی، لیکن قاضی فائز عیسیٰ وہ شخص جو منصب کی منصب پہ براجمان تھا، اور اس نے جو انصاف کا ریپ کیا جس انداز میں اس نے بنیادی حقوق، انسانی حقوق اور پاکستان کی عدالتی تاریخ پہ جو اس نے تازیانے جو ہیں لگائے ہیں، جو سپریم کورٹ کی طاقت کو توڑا ہے، سپریم کورٹ کو انتظامیہ کا باجگزار بنانے کی کوشش کی ہے، اس کے یہ تمام سیاہ کرتوت جو ہیں وہ اس کو اس کا حقدار بناتی ہے کہ یہ جدھر بھی جائیں اور عوام پاکستان کا ان کا سامنا ہو تو اس کے منہ پہ کالک ملی جائے۔ اچھا مروت صاحب، نواز شریف چلے گئے ہیں، قاضی چلے گئے ہیں، اب عمران خان کب تک باہر آ جائیں گے؟ کیا توقعات ہیں آپ کو؟ نواز شریف تو گیا نہیں ہے، وہ تو میرے خیال میں کوئی ٹورنامنٹ ہے کبوتر بازی کا، اس میں شرکت کے لیے گئے ہیں۔ ابھی بھی نظام جو ہیں وہ نواز شریف کی زبان کے تابع ہیں۔ یہ جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے اسمبلی میں ہو، حکومت میں ہو، تمام ادارے اس کی جنبش آبرو کے اشارے کے منتظر ہیں۔ لہذا شاید وہ کسی وقت پہ اپنے آپ کو وزیر اعظم نہ بنانے پہ کوئی اظہار ناراضگی ظاہر کر دے، لیکن ہم نہیں سمجھتے ہیں کہ یہ چھوٹا سا جو تغیر ہوا ہے، ہاں البتہ ایک امید ہماری پیدا ہوئی ہے، جو تیزی سے گرتی ہوئی ساکھ تھی عدلیہ کی، وہ شاید اب یہ ساکھ مزید گرنا تھم جائے۔ یہ جو ٹریبیونل میں سویلین کا مقدمہ ہے جو تقریباً سال ہوا ہے اور نہیں لگ رہا ہے، وہ مقرر ہو جائے، اور سپریم کورٹ کا جو کورٹ نمبر 1 جو ناانصافی کا منبع بنا ہوا تھا، وہ اب انشاءاللہ انصاف کی ایک نوید دے گا۔ میرا خیال یہ ہے، جو میں نے ایک بات کہی تھی کہ مین پروپوزز گاڈ ڈسپوزز، وہ لوگ جو یہ سمجھتے تھے کہ منصور علی شاہ کو ہٹا کے کسی اور جج صاحب کو یا پھر جو موجودہ چیف جسٹس صاحب ہیں ان کو لانے سے شاید ان کے کوئی مقاصد پورے ہوں گے، وہ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ شاید اللہ نے جو کرنا تھا وہ ہو گیا، اور جو ابتدائی جو چند اقدامات ہیں یا افریدی صاحب کے، ان کی میں ستائش کرتا ہوں۔